बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तुमसे है पाकिस्तान स्पेशल प्रोग्राम आज हम डेडिकेट कर रहे हैं फॉर्मर वज़ीर आज़म मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को आपकी 18वीं बरसी पर। आज से कमोबेश 18 साल पहले आज ही की तारीख 27 दिसंबर को बेनज़ीर भुट्टो को शहीद कर दिया गया था। वो रावलपिंडी का मकाम था और बेनज़ीर साहबा तवील जलावतनी के बाद वतन वापस आईं। 2-2.5 माह उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाई। पहले उन पे धमाके हुए, फिर रावलपिंडी में उन पे धमाका हुआ और फिर उन पर फायरिंग हुई। गले में गोली लगी, सांस की नाली में से गोली वो गुजरती गई और आप जामे शहादत नोश कर गई। आज आपको गुजरे 18 साल हो गए। आपकी सियासी जद्दोजहद, आपकी बसीरत, आपकी सर्विसेज को आज हम ट्रिब्यूट दे रहे हैं। आज हम आपको याद कर रहे हैं कि आपने इस मुल्क के लिए कितनी कुर्बानी दी। आपकी दौरे हुकूमत में आवाम किस तरह फल फूल रही थी और फिर आज मुल्क में चौथा जमहूरी दौर चल रहा है। ये क्रेडिट भी शायद बेनज़ीर साहबा को ही जाता है कि आपके आने के बाद ये तसलसल अभी तक बरकरार है। पार्लियामेंट में अभी तक फैसले हो रहे हैं। पार्लियामेंट चूँकि दारों की माँ है और इसी पार्लियामेंट की बालादस्ती के लिए बेनज़ीर साहब आई थी और आप जामे शहादत नोश कर गई थी। उस वक्त एक डिक्टेटर की हुकूमत थी, जनरल परवेज़ मुशर्रफ की। आज इस पर बात करेंगे और स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं और फ़ोन कॉल पे में ज्वाइन करेंगे तमाम मकातब फ़िक्र के लोग, सीनियर सहाफ़ी हैं, मुतादिद अदवार। आपने मुल्क की सियासत और सहाफ़त के देखें, उस वक्त भी आप ग्राउंड पर मौजूद थे, आपने वो मनाजिर कवर किए। मलिक मनवर साहब को खुशामदीद कहेंगे। बहुत शुक्रिया मलिक साहब, आपने टाइम दिया। उनके साथ सीनियर सहाफ़ी, उनके साथ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मारूफ रहनुमा, कराची की मारूफ शख्सियत सलीम सचवानी ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया सर सलीम साहब, आपने भी टाइम दिया। अवाम पाकिस्तान के सलमान हाशमी भी हमें ज्वाइन कर, बहुत शुक्रिया। और फ़ोन कॉल पर लोग ज्वाइन करेंगे, उनसे पूछेंगे कि बेनज़ीर साहिबा की सियासी बसीरत कैसी थी। सेनेटर ज्ञान चंद साहब ने हमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ज्वाइन किया। सर खुशामदीद कहेंगे सेनेटर ज्ञान चंद साहब। थैंक यू सेनेटर ज्ञानचंद साहब, 18 साल बीत गए, बेनज़ीर साहिबा आज हम में नहीं हैं। कैसे याद कर रहे हैं उनको? 27 दिसंबर आज ही का दिन था कि आप हमसे बिछड़ गई थी और आपकी वजह से मुल्क में जमहूरियत फल फूल रही है। क्या कहेंगे? देखें, बेनज़ीर साहबा तो चली गई, लेकिन एक पल भी नहीं है जिसमें उसकी जरूरत को महसूस ना किया गया हो। ठीक है। वो हम जो पीपल्स पार्टी के वर्कर हैं, उनके जहनों पे तो हैं ही हैं, उनको तो हम भुला ही नहीं सकते, लेकिन ये पाकिस्तान का बच्चा उनको भुला नहीं सका है। वो बेनज़ीर के साथ हो, उसका साथी हो, उसको मानता हो नहीं मानता हो, लेकिन उस जैसी शख्सियत शायद ही कोई पाकिस्तान में मौजूद हो जिसके साथ उनको कंपेयर किया जाए। वो मेरा ख्याल है पाकिस्तान की पहली लीडर हैं, मैं सिर्फ खातून नहीं कहूँगा, पहली लीडर हैं जिसने अपनी जदोजहद की, अपनी जदोजहद के साथ लड़के वो इक़्तिदार तक पहुंची, लेकिन इक़्तिदार में उन्होंने सौदेबाजियां नहीं। सही। उसने यहाँ तक के मौत को गले लगाया, लेकिन सौदेबाजी नहीं। सही। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पता था कि उसको कत्ल किया जाएगा, उनको उसी दिन पता था कि वो कत्ल होंगी, लेकिन उसने उस चैलेंज को कबूल किया। आप सब लोगों ने ये तकरीर सुनी होगी, जब वो वापस आ रही थी तो उनको रोका गया कि तुम पाकिस्तान वापस नहीं जाओ। उन्होंने कहा कि जब हमारे पाकिस्तान के उस जबलू इलाकों में लोग कब्जा करके बैठे हुए, पाकिस्तान का झंडा लगाना जुर्म हो गया और मैं बाहर बैठूं, ये नहीं हो सकता। अगर दहशतगर्द मुझे कत्ल कर देते हैं तो खौफ की वजह से मैं बाहर नहीं रह सकती, मैं अपने लोगों के साथ रहूंगी। और उन्होंने जान देकर साबित कर दिया कि वो हमसे, हमारे पाकिस्तान के लोगों से, पाकिस्तान से कितनी मोहब्बत करती थी। वो पाकिस्तान की तरफ, वो किसी डिक्टेटर की मेली नजर हो या किसी और की, वो बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं थी और मुश्किल दोनों में वो रही, लेकिन अपने उसूलों के साथ रही। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर आज तक पीपल्स पार्टी के अंदर भी कोई इस तरह का लीडर मौजूद नहीं है जो भुट्टो के बाद अपने आप को कदावर शख्सियत कहे। भुट्टो की शख्सियत, बेनज़ीर की शख्सियत बाप बेटी होने के अलावा उनकी जदोजहद में, उनके
ऑडियो प्रोड्यूसर साहब, सॉरी फॉर इंटरप्ट, ज्ञानचंद साहब प्रोड्यूसर ऑडियो बढ़ाइएगा। ये एक मेरा सवाल ले लें। ज्ञानचंद साहब, आपको 18 साल गुजर गए, आज हम आपकी सियासी जिद्दोजहद पे बात करें। मुझे याद है बेनजीर साहिबा ने जेलें काटी, जलावतनियां काटी और फिर अपने भाइयों की शहादतें देखी। मैं नहीं समझता कि कोई ऐसा गम था जो उन्होंने अपनी जिंदगी में न देखा, अपनी हुकूमतों को गिरते देखा, बहुत कुछ फेस किया, आप पर इल्जामात लगे गए, आपकी तस्वीरें फेंकी गई, आपकी कैरेक्टर असोसिएशन की गई। क्या आज सियासत बदली है? देखिए, अफसोस तो ये है कि बीवी के वक्त में उन्होंने अपने बाप का जनाजा उठाया, भाइयों को जनाजे उठाए, अपने वर्कर्स को शहीद हुए देखा, कोड़े खाते देखा, लेकिन उनका बयानिया अपने मुल्क के साथ, अपने मुल्क के पूरे इदारों के साथ इस तरह से नहीं था जब जिस तरह से आज है। ठीक है। उन्होंने हमेशा अपने मुल्क को मोतबर समझा और कुछ डिक्टेटरों की वजह से पूरे खुलकर बात करें तो पूरी आर्मी को कभी मुर्द इल्जाम नहीं था। फोर्स के अंदर भुट्टो साहब अदालती कत्ल में कत्ल हो गए, उसके बाप की उनके लाश उठाया और दफनाया, लेकिन उन्होंने ये बयानिया नहीं बनाया जो आज हम चंद दिनों के चिकन सरगे खाते हुए देसी घी में तले हुए देख रहे हैं, जो बयानिया बनाया जा। इक़्तिदार से गई, तनकीदें तो की, लेकिन कभी इक़्तिदार की खातिर अपने मुल्क को, अपने इदारों को निशाना नहीं बनाया। तो आज के दौर में हम देख रहे हैं कि जहां हम पीपल्स पार्टी वाले उनकी कमी महसूस कर, मैं कहा कि जमहूरियत कर नवाज शरीफ के जो बाकी इल्जामात हैं वो नवाज शरीफ की पार्टी पे ही हैं कि बेनजीर साहब की कैरेक्टर असोसिएशन हो, भुट्टो के दौर से लेकर वही लोग हैं जो भुट्टो मुखालिफ थे और भुट्टो को कत्ल करवाने में शामिल थे। लेकिन वैसा के जमहूरियत किया, अपने शदीद तरीन मुखालिफ को बुलाकर वैसा के जमहूरियत किया ताकि मुल्क में डेमोक्रेसी चले, लोगों का आवाज जो है वो आए। ठीक है, उन्होंने कभी जाती दुश्मनियां नहीं रखी। ठीक है, ठीक है, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का, बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर ज्ञानचंद साहब, आपने बेनजीर साहिबा की सियासी जिद्दोजहद और उनकी सर्विसेज पर रोशनी डाली। चलें आगे, आपका पॉइंट एक और मौक़िफ़ ले लेते हैं। मेरी पहचान पाकिस्तान पार्टी के मोहम्मद पन्ना साहब ने ज्वाइन किया। सर खुशामदीद किया शो में। पन्ना साहब, क्या आप सुन सकते हैं? क्या आपको मेरी आवाज आ रही है? जी अभी आ रही है। मोहम्मद पन्ना साहब, 18 साल गुजर गए, बेनजीर साहिबा आज हमारे बीच नहीं है। आज वही तारीख है कि जब आपको जामे शहादत नोश करना पड़ा। आप जमहूरियत के तसलसल के लिए, जमहूरी इदारों की बका के लिए लड़ते लड़ते जामे शहादत नोश कर गई। कैसे याद करते हैं आप बेनजीर साहिबा की सियासी जिद्दोजहद को? सर, बेहतरीन किस्म की लेडीज, बेहतरीन प्राइम मिनिस्टर, फर्स्ट टाइम लेडीज प्राइम मिनिस्टर जो थी, उसके बहुत अच्छा पाकिस्तान के लिए, वो हमेशा के लिए अच्छा सोचती थी। वो हमेशा पॉलिटिकल मैन थी, स्टूडेंट लाइफ से लेकर स्ट्रगल पॉलिटिक्स, तो बेहतरीन लेडीज थी। इसको हमेशा अच्छे अल्फाजों में याद करते हैं सर। सही जी सर। ये भी बताइएगा कि वो जो लॉस हुआ, क्या वो हम फुलफिल कर सके हैं? और एक और वजीर आजम फिर जेल में है। पॉलिटिकली बेनजीर वाला साहिबा वाला जो लॉस है ना, हाँ, वो तो अभी तक नहीं कर सके। ठीक है। बाकी आपने मुझे ये कहा कि दूसरा वजीर आजम जेल है, बिल्कुल जेल में है, उनको कोर्टों ने दिया है, वो अपने हरकतों में जेल में। जैसा कि आज मैं आपको आज आपने मीडिया में भी देखा होगा, जो पीटीआई वालों ने यूके में किया है, वो हमेशा हम कहते हैं वो कोई पाकिस्तानी कर सकता है। चले ऐसा करें ना पन्ना साहब, आप लाइन पे रहे, मैं एक और मौके लो, आप लाइन पे रहे। सर मलिक साहब, आप वहां पर मौजूद थे और जब ये मामला रूनुमा हुए, बेनजीर साहिबा जामे शहादत नोश कर गई, आपने वो क्राउड भी देखा, बेनजीर साहिबा से सवाल जवाब भी हुए, आंखों देखा मंजर भी आप बता सकते हैं। क्या वाकई बेनजीर साहिबा का हम एक तो वो जो जगह थी हम वो भी नहीं फुलफिल कर सके, फिर एक और वजीर आजम आज फिर जेल में है, एक जमहूरी वजीर आजम, क्या फिर हम किसी सानहे का वेट कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साजिद भाई बहुत शुक्रिया, आज आपने मुझे एक बहुत बड़े
बहुत बड़ी कदवर शख्सियत के मुतल्लिक़ जो प्रोग्राम है उसमें आपने मदऊ किया, और छोटा मुँह बड़ी बात कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जैसी शख्सियत के बारे में हम कोई डिबेट करें। उसकी शख्सियत तो ऐसे थी कि जैसे कोई सूरज को चांद दिखाना हो। एक वो चमकता सितारा, और उस चांद सितारों में ये चमकता हुआ सितारा थी कि जिसको जालिमों ने इस पाकिस्तान की आवाम से छीन लिया। पाकिस्तान आवाम से है और आवाम पाकिस्तान के साथ है। दरअसल मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जैसी शख्सियत ना पहले थी ना ही आज तमाम जितनी भी जिस पार्टी की भी पॉलिटिकल लीडरशिप है उनमें नज़र आती है। आज अगर हम मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के मद्दे मुकाबल कहीं नज़र दौड़ाते हैं तो हमें बोने सियासतदान तो नज़र आते हैं, मगर उस जैसी सोच, उस जैसी शख्सियत हमें नज़र नहीं आती। वो एक कहते हैं ना कि मैं समझता हूँ कि ये शेर ऐसी शख्सियत के लिए बनते हैं कि जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है। ये जान तो आनी जानी है, इस जान की क्या बात है। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने सब कुछ जानते बूझते हुए सिर्फ पाकिस्तान की बका, सलामती, पाकिस्तान के मुस्तहकम बनाने के लिए पाकिस्तान का ख्वाब जो एक जिंदा ख्वाब था उसको शर्मिंदा ताबीर करने के लिए मोहतरमा ने जो अपनी जद्दोजहद की उसको सब थ्रेड का भी पता था, और उन्होंने अपने खतूत भी लिखे आमद के वक्त। लेकिन इन तमाम खतरात के बावजूद वो एक औरत ज़ात होके वो इनसे लड़ने आ गई। वो कहते हैं ना कि डरते हैं ये बंदूकों वाले नहती लड़की से। हाँ, बिल्कुल सही है। वो नहती लड़की इन बंदूकों के हसार में उस वक्त मुल्क बम धमाकों का शिकार था। ऐसा ही है, ऐसा ही है। जगह जगह कोने कोने हर शहर हर गली में धमाके हो रहे थे। एक वो लीडर थी, चीफ जस्टिस साहब घर पे थे, चीफ जस्टिस जहाँ कोई निकलने को बाहर तैयार नहीं था। और वो शख्सियत थी, वो करिश्माती शख्सियत थी जो लाखों अफराद के काफिले लेकर निकल पड़ी। जब उसने कदम उठाया तो अवाम ने भी नहीं देखा कि आगे क्या होगा, अवाम भी उसी तरीके से सफे बस्ता खड़ी हो। जब लीडर की सच्चाई हो ना साजिद भाई, लीडर मुल्क और कौम के साथ सच्चा और खरा जब खड़ा होता है ना तो अवाम इसी तरीके से उसका इस्तकबाल करते हैं जैसे कि 18 अक्टूबर को मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद का इस कराची में इस्तकबाल हुआ था। एक इस्तकबाल था, शायद जिस पे वेलकम ना लिखा हो, वेलकम। मैं उस वक्त एयरपोर्ट में मौजूद था। बेनज़ीर को काफी हमें मौका मिला उनके जलसों को, उनकी पॉलिटिकल जो एनालिसिस मामला थे उनको कवर करने का। उनके नशिस्तों में भी हम बैठे रहे। मगर देखिए मैं कोई खुशामद नहीं कर रहा उसकी शख्सियत के। इस पीपल्स पार्टी में तो मैं समझता हूँ कि बेनज़ीर की हल्की सी झलक भी नजर नहीं आती। ऐसा ना करें, नहीं आती, बिल्कुल ऐसा ही नहीं आती। अच्छा नहीं ना करें सर, वो पार्टी ये वो तसलसल, ये वो जमहूरियत। देखिए बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, जब से जरदारी साहब के भी मैं करीब बैठा हूँ, मुझे जानते दोस्त भी सारे। अगर मैं जरदारी साहब का कम्युनिज्म करूं मोहतरमा के साथ तो जरदारी साहब को दूरबीन में ढूंढना पड़ता है बेनज़ीर के मद्दे मुकाबिल। अच्छा, जरदारी साहब की जो सियासत है वो अलग है। जरदारी साहब की सियासत नवाज शरीफ की, क्या पता आज इस सियासत की डिमांड है। बिल्कुल, ये आज जो जरदारी साहब की जो सियासत है ये आजकल की सियासत है। जिस तरीके का आजकल की स्टेब्लिशमेंट है उसी तरीके के सियासतदान है। उस वक्त की स्टेब्लिशमेंट जो है वो नहीं चाहती थी कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जैसी शख्सियत और जुल्फ़िकार अली भुट्टो जैसी शख्सियत मैदान में हो, पाकिस्तान में हो, अवाम के साथ खड़ी हो। अफसोसनाक अमर ये है साजिद भाई, मैं शायद नहीं चाहती कि मैं बता रहा हूं आजकल की जो स्टेब्लिशमेंट है, आज जो वजीर आजम साहब का कराची जेल में पड़े हुए हैं, आज बहुत चेंज है। ये स्टेब्लिशमेंट नहीं चाहती कि इसको
सजा दी जाए या लटकाया जाए, नहीं चाहती? मैं सब नहीं चाहती। अच्छा, अगर चाहती चले, हाँ। तो देर न लगती, अच्छा, देर न लगती। हाँ। ये बड़े जालिम मदवार होते हैं। चले ये मैं और यही इकबाल रोकूंगा, बड़ा जालिम मैं होता यही है। रोकूंगा, मैं क्योंकि पन्ना साहब को फ्री करना है। पन्ना साहब मैं चाहूंगा कि आप भी इसमें वैल्यू एड करें कि 18 साल गुजर गए और फिर हर अदवार में हमने नुकसान किया है, तो क्या इस नुकसान से पहले हम अपने इदारों को, अपनी सियासत को हम कोई पैरामीटर्स ही तय कर लें कि हमारी लिमिटेशंस क्या हैं, ताकि मुल्क की सलामती भी बरकरार रहे, जमहूरी तसलसल भी चलता रहे? अब देखो ना, इस मामले में मैं आपको अर्ज करूं, हमेशा मैं अभी की बात कर रहा हूं कि जो सियासतदान हैं, खास करके पीटीआई वाले, वो एस्टेब्लिश वर्सेस पीटीआई अपने आप को ले आते और किसी को समझते ही नहीं। मैं तो इमरान खान को कहूंगा वो सियासतदान ही नहीं है जो हल नहीं निकाल सकता किसी भी चीज का। नहीं, वो हल निकाल रहे हैं ना सर, वो ये कह रहे हैं कि ये मुल्क भी मेरा है, ये सब इदारे मेरे हैं। ईमानदार इलेक्शन हल है इसका, सिंपल सी बात है, इसमें कौन सी दो राय है? मैं बात करता हूँ, इसका ये पॉलिटिकल बयान होगा, इदारा इसका है तो ये क्या हल निकालता है। अभी उनके जो हमारे चीफ साहब के लिए, मोहतरम फील्ड मार्शल के लिए अल्फाज बोलते हैं, तो ये कोई अच्छे अल्फाज बोलते हैं? मैं आपसे पूछ रहा हूँ, अभी भी जो लंदन में हुआ है, मैं तो इस मुतालिक एक डिमांड करूंगा मोहतरम जनाब प्राइम मिनिस्टर साहब से भी, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर साहब से भी, कम अज कम वो आके जिसने भी ये किया इंटरपोल के जरिए इसको वो सजा दी जाए जो पाकिस्तान के आइन के मुताबिक हो। चलें, जो आदमी फील्ड ठीक है। मार्शल के लिए ये करता है वो इंडियन पन्ना साहब, पन्ना साहब, जो शख्स अपने आप को इस्तिस्ना लेता है ना, वो जरूर मुजरिम होता है जब उसको इस्तिस्ना चाहिए होता है। उसमें जुर्म किया होता है तो उसको इस्तिस्ना चाहिए। उसको सजा घसीटते हुए ले आए। मैं जहां तक भी कहूंगा, ये 25 करोड़ के साथ चीफ साहब है, फील्ड मार्शल है, 25 करोड़ आवाम की। ठीक है, ये हाजी ठीक भाई है, एक प्रोग्राम कहीं और चला, नहीं पन्ना साहब, मैं बीबी साहिबा का ट्रिब्यूट प्रोग्राम है, किसी और तरफ जा रहा है। मैं आपको जो कहना चाहता हूँ जी, जी। वो ये, और बाकी आ जाओ मोहतरमा के ऊपर। जी, मोहतरमा बेनजीर साहिबा वो दिलेर औरत थी, हाँ, जो जब पहली दफा कराची में आई थी, हाँ, तो ये इतने सानिया का वाकया जो हुआ था, सुबह को 3:30 बजे कलंदर पे मेले पे दरबार पे हाजिरी दे रही। ये 11-12 बजे वाकया हुआ है, 3:30 बजे सेवन करी। हाँ, तो इसकी बहादुरी की निशानी तो ये थी, बंदा इतने बड़े वाकये में तो साथ में चला जाता है। ये तो मूवमेंट पे निकली उसी चंद घंटों में अंदर अंदर। ये बहादुर औरत थी और बहादुरी से उसने जो भी हुकूमत की वो बहादुरी के साथ की। मैं ये नहीं कहता, लेकिन वो कभी इदारों के खिलाफ नहीं हुई, ये मैं बताता चलूँ आपको। कभी नहीं सुना होगा कि मोहतरमा ने किसी इदारे को इतना चली गई होगी किसी सरबराह के इदारे के लिए जितना आज ये पीटीआई वाले कर रहे हैं। इनको कभी ऐसा नहीं करना चाहिए। अगर ये करेंगे तो एजेंडा इनका फिर वो इंडिया वाला होगा। चले, ठीक है जी, आपके वहाँ कीमती का बहुत शुक्रिया पन्ना साहब, आपने अपना कीमती मौक़िफ़ दिया। उसको मुझे वक्फे का कहा जा रहा है, वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद। के बाद खुशामदीद। प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। स्पेशल प्रोग्राम ट्रिब्यूट कर रहे हैं बेनज़ीर साहिबा, जो कि आप 2 बार की फॉर्मर वज़ीर आज़म और इस आइन पाकिस्तान के फाउंडर जुल्फ़िकार अली भुट्टो की पिंकी, उनकी आपकी बड़ी साहबजादी, और आपने बड़ी पाकिस्तान में सियासी जद्दोजहद की। आपने जमहूरियत के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए बहुत वर्किंग की, और ये काम करते करते आप जामे शहादत नोश कर गई। तो अजीज़ अवान साहब ने हमें लाइन पे ज्वाइन किया है। आप चीफ कोऑर्डिनेटर हैं एक्स मेडिसिन सोसाइटी के। सर खुशामदीद कहेंगे अजीज़ अहमद अवान साहब। जी शुक्रिया। सर 18 साल गुजर गए, बेनज़ीर साहिबा शहीद हो गई। आपकी सियासी जद्दोजहद
آپ کی جمہوریت کے لیے دی ہوئی قربانیاں آج یاد کی جا رہی ہیں. پیپلز پارٹی کے تمام جیالے گڑی خدا بخش پہنچ گئے ہیں, کچھ دیر میں جلسہ شروع ہو جائے گا. آپ کس طرح یاد کرتے ہیں بے نظیر صاحبہ کی سیاسی جد و جہد کو؟ جی محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ جو تھیں وہ ایک بڑی عظیم لیڈر تھیں, اور ان کی پاکستان کے لیے بڑی خدمات ہیں, اور وہ ایک بڑی سلجھی ہوئی منجھی ہوئی لیڈر تھیں, اور ان کو سیاسی سوجھ بوجھ تھی. انہوں نے سیاست کو ایک اس اینگل سے دیکھا کہ جس میں وہ اپنے مخالفین کے ساتھ بھی اچھا رویہ رکھتی تھی, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ان کے بعد پاکستان ایک اچھی سیاستدان سے محروم ہوا, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا, اور ہمیں دلی طور پر دکھ ہے ان کی شہادت پر, اور ہم سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات جو تھے وہ رونما نہیں ہونے چاہیے تھے جس سے ہمارے اس طرح کے رہنما بچھڑے. اچھا یہ بھی بتائیے گا سر, جمہوریت کی بالادستی آج تک چل رہی ہے, یہ تسلسل شاید بے نظیر صاحبہ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ آپ آئیں اور آپ نے جمہوریت کے لیے قربانی دی, اور آج تک پارلیمنٹ اپنا کام کر رہی ہے. لیکن مجھے یاد ہے کہ آپ کی شہادت کے بعد بھی پاکستان کھپے کا نعرہ لگا تھا کہ وی وانٹ پاکستان. بے نظیر صاحبہ اور بے نظیر صاحبہ کے جیسے بڑے بڑے لیڈر آئیں گے, اگر وہ شہید ہو جائیں گے, لیکن پاکستان قائم و دائم رہے گا. پاکستان ہوگا تو سیاست چلتی رہے گی. اس نیریٹو پر شاید پیپلز پارٹی آ گئی تھی. جی بالکل, دیکھیں بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بے نظیر کی تربیت تھی جو یہ نعرہ لگا تھا, اور ایسا ہی ہونا چاہیے کہ اگر کوئی اس طرح کا معاملہ ہو جاتا ہے تو اس سے پاکستان کو نقصان نہیں پہنچنا چاہیے. پاکستان ہے تو ہم سب ہیں, اور ہمارے جو لیڈر ہیں وہ اگر اس طرح کی تربیت دیں گے تو ہر جماعت سے یہی نعرہ لگے گا. بدقسمتی سے اس طرح کی تربیت کا عمل جو ہے نا وہ کچھ لوگوں نے ختم کرنا شروع کر دیا ہے. ٹھیک ہے, آپ لاسٹ میں مجھے یہ بھی بتائیے گا عزیز اعوان صاحب, میرا آپ سے آخری سوال ہے کہ 18 سال گزر گئے, ہر سال بے نظیر صاحبہ کے لیے مطلب قرآن خوانیاں کی جاتی ہیں, ان کی سروسز کو یاد کیا جاتا ہے. ایک اور فارمر وزیر اعظم جیل میں ہے, کچھ ذرائع یہ بھی بتاتے ہیں کہ شاید وہ بھی غلط جیل میں ہے, اور وہ بھی فارمر وزیر اعظم ہیں, اور ان کے ساتھ کوئی ناجائزی ہو گئی ہے. اس پہ بھی روشنی ڈالیے گا. دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ غلط یا صحیح کا فیصلہ تو کرنا ہے عدالتوں نے, اور ان کو عدالتوں کا ہی رخ کرنا چاہیے. عدالتوں سے ہی یہ بات ثابت کرنی ہوگی کہ وہ جو بات کر رہے ہیں کہ وہ غلط جیل میں ہے. یہ تو میں اور آپ فیصلہ نہیں کر سکتے, لیکن بدقسمتی یہ ضرور ہے کہ اس لیڈر نے جو ابھی جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں یہ جو بند ہے, انہوں نے پاکستان میں جو ایک بدتمیزی کا ایجنڈا شروع کیا ہوا ہے افواج پاکستان کے خلاف, اداروں کے خلاف, اور ہر جگہ پہ جو بدتمیزی ہو رہی ہے وہ سیاست کے لیے بھی نقصان دہ ہے, ملک کے لیے بھی نقصان دہ ہے, اور اسی سے ہمارے کلچر کو بھی نقصان پہنچ رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی چاہیے کہ وہ عدالتوں میں جائیں اور وہاں پہ اپنے کیسوں کا دفاع کریں اور یہ ثابت کریں کہ ہم بے گناہ ہیں. اس طرح نعرے لگانے سے, شور شرابہ ڈالنے سے, غصہ نکالنے سے, ملک کے سپاہ سالار کو بدنام کرنے سے, یا ملک کے ان اداروں کو بدنام کرنے سے جو دن رات ملک کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کر رہے ہیں, نامناسب ہے. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ عزیز اعوان صاحب, آپ نے اپنا قیمتی موقف دیا. کال ایرو سینئر صحافی میں جوائن کیا, پی اے فیوچر کے سینئر رہنما لالا اسد پٹھان سے جوائن کیا. سر خوش آمدید کہیں گے لالا اسد صاحب. جی شکریہ سر 27 دسمبر ہو گئی اور 18 سال بیت گئے, بے نظیر صاحبہ آج ہمارے بیچ نہیں ہیں. آپ کی سیاسی جد و جہد کو خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے, آپ کن الفاظ میں یاد کر رہے ہیں لالا صاحب؟ دیکھیں بی بی کے لیے جو ایک مشہور مصرع ہے کہ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملنے کے نہیں نایاب ہے, ایسی خواتین تو ہے وہ صدیوں میں پیدا ہوتی ہیں. اور بے نظیر واقعی بے نظیر تھی, نہ اپنے نام سے بے نظیر تھی, اپنے کام سے بے نظیر تھی, عوام سے محبت میں بے نظیر تھی, سیاسی بصیرت میں بے نظیر تھی, حکومت چلانے میں بے نظیر تھی, اور پاکستان سے پیار کرنے میں بے نظیر تھی.
اور بیوی کا تو کوئی دور دور تک مقابلہ ہو ہی نہیں پائے گا. اور میں اپنی اس 50 سالہ زندگی میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والی کئی صدیوں کے بعد اس طرح کی کوئی خاتون پاکستان میں پیدا ہو جو اس ملک کی قیادت کو سنبھالے اور سیاسی بصیرت کے ساتھ اس قوم کو، اس ملک کو لے کر آگے بڑھے. بدقسمتی ہے ہماری کہ ہمارے ملک میں جس طرح ٹیررزم میں اپنی پنجے گاڑے ہوئے ہیں اور اس ٹیررزم کا شکار بیوی شہید ہوئی اور عوام سے ان کا ایک اہم ایسٹ چھن گیا، عوام سے ان کی زبان چھن گئی، عوام سے ان کے حق کی بات کرنے والی وہ تکڑی آواز چھن گئی جس کا نام بے نظیر تھا. تو آج بیوی کا دکھ جو ہے وہ نہ صرف سندھ میں پورے پاکستان میں پایا جاتا ہے. اور آپ کو یاد ہوگا کہ جب بیوی کی شہادت ہوئی تھی تو پورے پاکستان میں غم و غصہ تھا. پورے پاکستان کا کوئی ایسا فیملی نہیں تھی چاہے جس کا کسی بھی سیاسی گھرانے سے تعلق ہو، کسی بھی نظریے سے تعلق ہو، کسی بھی فقہ سے تعلق ہو، مگر ہر آنکھ اشکبار تھی. اور بیوی صاحبہ کو انہوں نے اپنے دل سے یاد کیا اور بعد میں جس طرح ان کو ووٹ بھی دیا، وہ ووٹ اسی بات کی نشانی تھی کہ پاکستان میں میجورٹی خواتین نے 42% خواتین نے ووٹ کیا تھا 2008 کے الیکشن میں. تو یہ بیوی سے لوگوں کا پیار، بیوی سے لوگوں کی عقیدت، اور بیوی کیونکہ کہ سچی اور کھری رہنما تھی، مکمل طور پہ عوامی رہنما تھی، ان کو کسی قسم کی کوئی ڈپلومیسی نہیں آتی تھی، وہ کہیں سودے بازی کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتی تھی پبلک کے رائٹس پر. عوام کے ساتھ ہمیشہ اس کا جینا اور مرنا تھا اور وہ مرتے دم تک بھی چلی گئی. تو عوام نے ہی اس کو اپنے ہاتھوں سے لے کر گڑی خدا بخش میں دفن کیا. کیونکہ میں اس وقت موجود تھا جب بیوی کی ڈیڈ باڈی کو C-130 میں سکھر پہنچایا گیا اور پھر سکھر سے بائی ہیلی ان کو جو ہے وہ گڑی خدا بخش لے جایا گیا. تو اس وقت میں وہاں پر موجود تھا. تو لوگ جوگ در جوگ اس رات کے اندھیرے میں، سردی میں پیدل جو ہے وہ گڑی خدا بخش کی طرف جا رہے تھے، نو دیروں کی طرف جا رہے تھے. تو وہ منظر آج تک بھلا نہیں پاتے ہیں. اور جب بھی یہ ڈیز آتے ہیں اور بیوی کی کے حوالے سے جب گفتگو شروع ہوتی ہے تو وہ ساری چیزیں ریممبر ہونا شروع ہو جاتی ہیں. ایک لاسٹ میرا ایک آخری سوال آپ سے لالا صاحب، چونکہ اب وہ لیگیسی کو لے کے چیئرمین پاکستان پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری بھی جا رہے ہیں اور آصفہ بھی رکن پارلیمنٹ اور خاتون اول بن چکی ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ آصفہ میں وہ شبیہ ہے؟ دیکھیں بی بی آصفہ بھی کیونکہ بے نظیر بیٹی ہے تو وہ بھی بے نظیر ہی ہے، اور جو ان کے بیٹے ہیں، فرزند ہیں بلاول بھٹو، وہ بھی ان کے بیٹے ہیں. ان کی شکل شبیہ، بولنے کا اسٹائل اور سیاست کا انداز بھی بے نظیر والا ہی ہے. تو ضرور ان کا خون ہے، اور بھٹو کا خون جب بولتا ہے اور عوام میں جاتا ہے تو ایسے لگتا ہے کہ عوامی لیڈر جو ہے وہ میدان میں آ گئے ہیں. تو آپ کو ہمیشہ یہی نظر آئے گا کہ دونوں جو اس گھرانے سے تعلق رکھنے والے جوان بچے ہیں، جن میں بلاول صاحب ہیں یا آصفہ ہیں، وہ جب بھی ان کی پبلک اپیرنس ہوتی ہے تو وہ باقاعدہ ان کی جھلک لگتی ہے کہ وہ بی بی یا شہید ذوالفقار علی بھٹو پبلک میں آ گئے ہیں. اور ابھی ان کو گروم ہونے میں ٹائم بھی لگے گا. جب وہ پاکستان میں تھوڑا سا مشکل حالات دیکھیں گے اور اس کے علاوہ اپوزیشن کا تھوڑا سا دور کریں گے تو اور زیادہ گروم ہوں گے اور اچھے طریقے سے بی بی کی سیاست کو، اپنے نانا کی سیاست کو سمجھ پائیں گے. ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. لالا اسد پٹھان صاحب نے اپنا قیمتی موقف دیا. آپ سندھ گورنمنٹ کے مصطفیٰ عبداللہ بلوچ نے میں جوائن کیا ہے اور آپ کی بھی ایک لیگیسی ہے، میرے خیال میں تیسری جنریشن اس جد و جہد میں آج شامل ہے. مصطفیٰ بلوچ صاحب خوش آمدید کہیں گے شو میں. جی السلام علیکم صادق. ریلی اپریشیٹ آج تیسری پیڑھی پاکستان پیپلز پارٹی میں کام کر رہی ہے، عوامی خدمت کر رہی ہے. آپ کے والد صاحب سے یہ سفر جاری و ساری ہے، آپ کے سسٹر، پھر آپ بتائیں گے آپ کیسے بے نظیر صاحبہ کی سیاسی جد و جہد کو یاد کر رہے ہیں آج 27 دسمبر پر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ساجد دیکھیں اس وقت میں جو ہے وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو جو اس ملک کی 2 دفعہ وزیر اعظم رہ چکی ہیں اور جنہوں نے جمہوریت کے لیے جتنی قربانی دی، جتنا انہوں نے کیا، میں سمجھتا ہوں کہ وہ ہم بیان نہیں کر سکتے. تو ابھی ہم انہی کے اس مزار کی طرف جا رہے ہیں اور ان کو جو ہے وہ اپنی عقیدت پیش کرنے کے لیے ان کو سلام کرنے ہیں. تو انہوں نے جو
اپنے جان کا نذرانہ دے کے اس ملک کے لیے ایک مثال قائم کی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ تاریخ میں بھی جو ہے وہ کہیں ہمیں نظر نہیں آتی, اور انہوں نے وہی کیا جو ان کے شہید والد جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے اس طرح انہوں نے اپنی جان کی قربانی دی, اور جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے اور عوام کو جو ہے وہ ان کا حق دلانے کے لیے. تو یہ ایک ایسا فلسفہ ہے, میں سمجھتا ہوں یہ ہر ایک کسی کو سمجھ نہیں آ سکتا, اور لوگ پیٹی پالیٹکس پہ بات کر لیتے ہیں, لیکن یہ جو آج کا دن ہے یہ بہت بڑا دن ہے ہمارے لیے, اور آج کے دن جو ہے وہ ہم سب جو ہے وہاں جاتے ہیں, محترمہ کو جو ہے وہ سلام کرتے ہیں, ان کی جمہوری سوچ کو, ان کی جدوجہد کو, ان کی بہادری کو, ایک عورت ہو کے, ایک خاتون ہو کے انہوں نے جو بہادری دکھائی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہی کوئی آدمی بھی اس طرح جو ہے وہ کر سکتا ہے. انہوں نے جو اپنے والد صاحب کے دور میں جو قربانی دی, جو انہوں نے جس طریقے سے آج یہاں پہ میں سن رہا ہوتا ہوں کہ جیلوں میں نہ ملنے کی وجہ سے لوگ جو ہے وہ احتجاج کر رہے ہیں, اس دور میں شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دے دی گئی اور ان کو ان کے لائقین کو نہیں دکھایا گیا. سوری فار انٹرپٹ, میں وہیں آ رہا تھا مصطفیٰ بلوچ صاحب, کیونکہ وہ یہاں پہ بیٹھے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے سلیم سجواری صاحب نے بھی ایک پوائنٹ ریز کیا کہ اگر بھٹو کی حکومت ہوتی, اگر بے نظیر صاحبہ کی حکومت ہوتی, کیونکہ وہ جمہوری روایات کے امین تھے, تو شاید آج عمران خان کی جو بہنیں ہیں وہ ملاقات کے لیے پریشان نہ ہوتی. تو مجھے اس وقت کی آصفہ بھی یاد آ گئی کہ جب وہ آصف علی زرداری صدر مملکت جب جیل میں تھے تو انتظار میں کھڑی رہتی تھی. یہ کب تک مصطفیٰ؟ دیکھیں, پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی پولیٹیکل وکٹمائزیشن نہیں کی ہے. ان کے دور حکومت میں آپ نے کبھی نہیں دیکھا ہوگا کہ کسی سیاسی کوئی کسی کو سیاسی قیدی بنایا ہو. لیکن آج جو آپ دیکھ رہے ہیں عمران خان صاحب کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے, وہ انہوں نے اپنے سیاسی مخالفین کے ساتھ اپنے دور میں اس سے بدتر کیا ہے. انہوں نے کسی کو نہیں چھوڑا, انہوں نے کسی کی بہن کو نہیں چھوڑا, انہوں نے کسی کی بیٹی کو نہیں چھوڑا, انہوں نے سب کو جیلوں میں ڈالا. انہوں نے زرداری صاحب کو, جو ایک بزرگ سیاستدان ہے, سینئر سیاستدان ہے, جنہوں نے آلریڈی اتنی جیلیں کاٹی تھی, ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں تھی, ان کو جس طرح فیک کیسز میں جو ہے وہ اریسٹ کر کے جیل بھیجا گیا, اور وہ سرخرو ہو کے آج جو ہے وہ ایوان صدر پاکستان کی خدمت کر رہے ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ اس طرح کے جو چیزیں جو خان صاحب نے اپنے دور ایک گھر میں کی ہیں, دیکھیں واٹ گوز اراؤنڈ کمز اراؤنڈ, جیسا آپ کریں گے ویسا آپ بھگتیں گے. پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی کسی کو پولیٹیکل وکٹمائزیشن کی طرف نہیں کیا. ہم ہمیشہ سے سمجھتے ہیں کہ عدالتیں آزاد ہیں, عدالتیں فیصلہ کر سکتی ہیں. ہم نے تو جو عدالتی فیصلے ہمارے خلاف بھی تھے, ہم نے تو ان کو بھی جو ہے وہ کبھی اس پہ بھی ہم نے جو ہے نا وہ جو ہے کوئی اس طرح کا کوئی چیلنج نہیں کیا. ہم نے کوئی قانون ہاتھ میں نہیں لیا, ہم نے کوئی لا اینڈ آرڈر کی سچویشن کریٹ نہیں کیا, ہم نے برداشت کیا. تو سیاست میں برداشت کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں تحریک انصاف کو بھی اگر برداشت نہیں ہے تو میں سمجھتا ہوں سیاست پھر ان کی بس کی بات نہیں ہے. سیاست میں برداشت, ہم نے تو 2 لیڈر اپنے جو ہے وہ ہم نے دیے, تو ہم سے پوچھیں کہ کیا قربانیاں ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, ٹھیک, میں ان کو اجازت ٹھیک ہے جی. بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا مصطفیٰ عبداللہ بلوچ صاحب, آپ نے اپنا قیمتی موقف. وقفہ لیتے ہیں سر, وقفے کے بعد آتے ہیں. کے بعد خوش آمدید. پروگرام کو آگے بڑھانے اسپیشل پروگرام ہم ٹریبیوٹ کر رہے ہیں بے نظیر صاحبہ کی سیاسی جدوجہد کو 27 دسمبر کے حوالے سے. آج آپ کو ہم سے بچھڑے 18 سال گزر گئے پر جوائن کیا ہے. آپ سینئر رہنما ہیں, ذوالفقار علی بدر صاحب نے جوائن کیا ہے. آپ صاحبزادے ہیں جہانگیر بدر صاحب کے. سر خوش آمدید کہیں گے ذوالفقار بدر صاحب. بہت شکریہ ساجد صاحب, آپ نے اپنے پروگرام میں مجھے انوائٹ کیا. سر مجھے یاد ہے جہانگیر بدر صاحب کی سیاسی جدوجہد.
बेनजीर साहबा के शाना बशाना चले, आप एक अच्छे वफादार लीडर थे, जेलें भी काटी, आज बेनजीर साहबा को हमसे पिछड़े 18 बरस गुजर गए, आपके अल्फाज में याद कर रहे हैं बीबी साहबा की कुर्बानियों को। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया साजिद साहब। देखिए, मैं अभी सखर आए हूँ शहीद बीबी बेनजीर भुट्टो साहिबा को याद करने के लिए और उनको खराज तहसीन पेश करने के लिए। शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो एक ऐसी खातून थी, एक ऐसी लीडर थी जो जिनको आप भुला नहीं सकते। उनकी जो कारकर्दगी है, जो उन्होंने पाकिस्तान के लिए किया, पाकिस्तान को एक मिसाइल टेक्नोलॉजी से नवाजा, पाकिस्तान को एक इस तरह के हालात से दो चार था पाकिस्तान कि पाकिस्तान को मजबूत करने के लिए जो वो रोल प्ले कर सकती थी, उन्होंने वो रोल प्ले किया। बट उसके साथ साथ आप देखेंगे जुल्फिकार अली भुट्टो साहब को शहीद करने के बाद बीबी शहीद ने जमहूरियत की वो मजबूती के लिए, रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी के लिए, रूल ऑफ लॉ के लिए जब वो पाकिस्तान आई 86 में, तो दुनिया की तारीख में किसी सियासी शख्सियत का इससे बड़ा इस्तकबाल आज तक नहीं हुआ। सही। और अगर उसके बाद दूसरी दफा भी कोई इस्तकबाल हुआ वो भी उनका अपना ही इस्तकबाल था, लेकिन उसके अंदर जो है वो सानिया कारसाज हो गया और उसके अंदर वो उस तरह खिताब नहीं कर सकी मज़ार कायद पे जाके। जी जी जी। तो बात सिर्फ कहने की ये है कि शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा एक अच्छी लीडर थी, जिन्होंने अपनी पार्टी को, जो भुट्टो साहब से उनको विरासत में मिली, उन्होंने अपने तमाम वर्करों को, कायदीन को, लीडरों को एक माँ की हैसियत से गाइड किया, मेंटोर किया और वो बहुत ख्याल करती थी। अली बदर साहब, मैं एक सवाल मेरा ले लें, चूंकि तारीख बताती है कि बेनजीर साहबा को डराया गया, धमकाया गया, कहा गया कि आप यहां मत आए। फिर उनके जो करीबी जानसार थे, जो आपके करीबी सियासतदान थे, लाइक योर फादर जहांगीर बदर साहब, उनको भी ऑफर्स दी गई, लालचें दी गई, डराया गया कि बीबी का साथ छोड़ दो, लेकिन किसी ने साथ नहीं छोड़ा। क्या कहेंगे? देखिए, यही मैं आपको बात बता रहा था कि बीबी शहीद ने उन तमाम सियासी वबस्तगियां, जो लोग वफादार थे भुट्टो साहब थे और उनके फिलॉसफी को फॉलो करते थे, उन्होंने वही अपनी वफादारी बीबी शहीद के साथ भी रखी और उनको नहीं छोड़ा। ज़ियाउल हक ने सबसे पहला जो मिलिट्री कोर्ट था वो मेरे वालिद पे बैठा था, 1 साल सजा, 10 कोड़ों की सजा, 8 अगस्त 1977 को। और उसके बाद फिर मुतअद्दिद लोगों को ये सजाएं दी गई और सबसे पहले कोड़े भी मेरे वालिद को मारे गए और भुट्टो साहब के सेल के बाहर कोटलाखपा जेल के अंदर मारे गए। बिल्कुल ऐसे ही। बात कहने की ये है कि ये एक असूल का प्रिंसिपल जो है स्टांस था कि असूलों पे फैसला कर लिए कि कॉम्प्रोमाइज नहीं करना। हमने डिक्टेटर के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं किया था, हमारी अपनी स्टेट के साथ या इंस्टीट्यूशंस के साथ लड़ाई नहीं थी, हमारी डिक्टेटर के साथ लड़ाई थी। हमारी लड़ाई इस बात पे थी कि इस मुल्क में जमहूरियत रहनी चाहिए, जमहूरियत का पार्लियामानी निजाम को मजबूत करना चाहिए, 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन बहाल रहना चाहिए। तो वही जदोजहद ज़ियाउल हक के खिलाफ की, वही फिर जनरल मुशर्रफ के खिलाफ की, तो उसने भी 2 साल मेरे वालिद को रखा, इस तरह और भी लोगों के साथ किया, लेकिन बीबी शहीद को नहीं छोड़ा, सिर्फ इसलिए कि हमारा जो मकसद है वो हुकूमत में आना नहीं था, हमारा मकसद था सियासी जदोजहद करना और इस मुल्क के अंदर जमहूरियत की बहाली करना। और शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहबा के हवाले से मैं आपको बात बताऊं कि जब वो लोगों का ख्याल करती थी, कि जो लोग वफादार थे, जो लोग उनके साथ खड़े होते थे, वो उनको एक माँ की तरह मेंटोर करती थी, सारी चीजें करती थी। उन्होंने भी मुश्किलात का सामना किया और वो एक बहादुर लीडर थी, एक विजनरी लीडर थी, करिश्मेटिक लीडर थी और बहादुर लीडर थी। मैं आपको तारीखी बात बताने लगा हूं कि जब वो पाकिस्तान आ रही थी तो उनको एक लेटर लिखा गया, वो लेटर जो है मेरे वालिद के पास भी उसकी एक कॉपी थी, उसके अंदर लिखा कि अगर आप पाकिस्तान आई तो आपको बकरी की तरह जो है छुरी से ज़िबा कर देंगे। अल्लाह अकबर। तो आप पाकिस्तान ना आए
تو بیبی نے اس ٹائم پہ اس لیٹر کو پڑھنے کے بعد ڈیسائیڈ کیا اور میرے والد کے ساتھ شیئر کیا کہ یہ جو لوگ مجھے ڈرا رہے ہیں ان کو پتہ نہیں ہے میں کس کی بیٹی ہوں, میں تو موت سے ڈرتی نہیں ہوں, تو مجھے اگر انہوں نے مارنا ہے تو میں آ کے مقابلہ کر رہی ہوں, ان کو کہو کہ مار سکتے ہو تو مارو. جس خاتون کو اپنی موت سے ڈر نہ لگتا ہو, دنیا سے جانے سے نہ ڈر لگتا ہو, پاکستان کے عوام کے لیے اس نے اپنی زندگی جو ہے نچھاور کر دی, اپنی جان کا نذرانہ پیش کر دیا, ایسا تو لیڈر کوئی آتا ہی نہیں. اب تو صدیوں بعد ایسے لیڈر آتے ہیں جو بہادر بھی ہوں, کرزمیٹک بھی ہوں, ویژنری بھی ہوں, مینٹورشپ بھی رکھتے ہوں, وفادار بھی ہوں, ملک کے ساتھ بھی وفادار ہوں اور پاکستان کی ترقی بھی چاہتے ہوں. تو ایسی تو جو کئی قسم کی مختلف خصوصیات ہیں کسی ایک شخصیت میں ہونا بڑی مشکل ہوتا ہے, لیکن بی پی شہید کے اندر یہ ساری وہ خصوصیات تھی جو میں نے بیان. کیا بات ہے, بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کا. ذوالفقار علی بدر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی موقف دیا. اور ملک منور صاحب, دل دہلانے میں بات کر دی نا, جس خط کا حوالہ دیا کہ اس وقت ایک خاتون رہنما 2 بار کی فارمر وزیر اعظم کو خط لکھا جا رہا ہے کہ بکری کی طرح ذبح کر دیں گے, ادھر نہیں آنا. دیکھیں ساجد بھائی, ان کے جمہوری جد و جہد اور ان کے سیاسی سفر اور ان کی زندگی کے ساتھ آنے والے حادثات پر مختلف قسم کے پروگرام, سیمینار, ٹاک شو وغیرہ بڑی تعداد میں ہوتے رہتے ہیں, کیونکہ کوئی ایک ایسا کوئی قدم نہیں ہے کہ جس کے اوپر پروگرام نہ ہو سکے. وہ بہت بڑی شخصیت تھی, بہت بڑی شخصیت تھی. جیسے علی بدر صاحب نے کہا, میں تو ان کے والد صاحب کے ساتھ میری کافی بیٹھکیں رہی ہیں, مخدوم امین فیض ابراہیم صاحب رات رہی ہیں. محترمہ کے ساتھ ہم نے کہا ہے کہ موقع ملا ہمیں ان کے پروگرام کو, ان کے پریس کانفرنس کو کور کرنے کے لیے, تو وہ بڑی مضبوط قد کاٹ کی مالک تھی. یہی وجہ ہے کہ وہ ہر ادوار میں ہر وقت کے ڈکٹیٹر کے سامنے جو ہے وہ ثابت قدم رہی, اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کی جمہوری جدوجہد, ان کا مدبرانہ کردار, ان کی بہادری ہے, اور جس کی وجہ سے یہ آج تک پروگرام ہو رہے ہیں اور یہ ہوتے رہیں گے. میں نے پہلے بھی آپ سے کہا ہے کہ آج کل کے جو سیاستدان ہیں, کوئی سی بھی پارٹی کا ہو, دیکھیں آپ ان سے سیاسی اختلاف تو رکھ سکتے ہیں, مگر ایک ویژن ہوتا ہے, ایک ویژنری سیاستدان ہوتا ہے. آپ اس کو ایک آئیڈیل شخصیت کے طور پر, جیسے کہ ہمارے قائد اعظم صاحب تھے یا لیاقت علی خان صاحب, تو ان کو فالو کر سکتے ہیں. تو آپ بھٹو صاحب کو یاد کرتے ہیں, آپ ان کی اگر 2 برائیوں کو یاد کرتے ہیں تو ان کی آپ 98% خوبیوں کو بھی تو تلاش کرتے ہیں نا. چلیں وہ بھی دیکھیں, یہی وجہ بے نظیر صاحب نے, بھٹو صاحب نے سوچ دی تھی, پاکستان کی عوام کو سوچ دی تھی, اور بے نظیر بھٹو نے اس سوچ کی رہنمائی کی تھی. اور یہی وجہ ہے کہ آج تک پاکستان ایسی شخصیات کی رہنمائی سے محروم ہے. ان سیاستدانوں کو کردار ادا کرنا چاہیے پاکستان کے استحکام کے لیے, اداروں کے استحکام کے لیے, ملک کی عوام کے لیے کردار ادا کرنا. چلیں ایک لاسٹ کال میں لے لوں. میاں خورم صاحب نے جوائن کیا ہے, آپ سینئر صحافی ہیں, پی ایم سی کے سینئر کوارڈینیٹر. خوش آمدید کہیں گے میاں صاحب. جی بہت شکریہ صاحب. میاں صاحب 18 برس گزر گئے, بے نظیر صاحبہ آج ہمارے بیچ میں نہیں ہیں. آپ کی سیاسی جدوجہد کو یاد کیا جا رہا ہے. آپ نے اس ملک کو میزائل ٹیکنالوجی دی, آپ نے فرسٹ وومن بینک دیا, آپ نے عام آدمی کو شعور دیا, آپ نے لیڈی ہیلتھ ورکر پروگرام دیا, جمہوریت کے تسلسل میں آپ جامع شہادت نوش کر گئیں. کیسے یاد کرتے ہیں؟ دیکھیں جی, آج بڑا ہی اہم ایشو اور بہت ہی جو ہے نا شاندار آپ نے جو ہے نا وہ سوال. محترمہ شہید رانی ایک جمہوریت کی علامت تھی اور اسلامی دنیا کی پہلی خاتون وزیر اعظم تھی. آپ 2 دفعہ اس اسلامی جمہوریہ پاکستان کی وزیر اعظم منتخب ہوئی. آپ نے اس قوم کو بتایا کہ یہاں پہ خالی مردوں کا معاشرہ نہیں ہے بلکہ عورتیں بھی اپنا کلیدی کردار ادا کر سکتی ہیں. محترمہ شہید رانی نے جمہوریت کی وہ
बागडोर संभाली जिसको वक्त ने मुअत्तल कर दिया था। शहीद रानी उस वक्त वजीर आजम बनी जब इस मुल्क में डिक्टेटरशिप थी। शहीद रानी ने जमहूरियत का तसलसल आगे लेके चली। शहीद रानी ने इस पाकिस्तान के लिए बहुत सारे अवामी काम किए और जमहूरियत को बिल्कुल जो दुरुस्त राह थी उस पर इस्तवार किया और अपने दुश्मनों को भी, जो सियासी हरीफ थे, उनको भी एक सबक दिया कि एक औरत होने के बावजूद जमहूरी असूलों पे कैसे सियासत की जाती है। लेकिन ये बात एक जमहूरियत पसंद वो जो कबीला था, उस कबीले की जो लीडर खातून थी, उनके मुखालफीन को ये बात पसंद न आई और आज 27 दिसंबर के दिन उनको जो है एक उस शहर में जहां पे उनके वालिद को वो जो सजा दी गई, सजाए मौत, जिसको जमहूरी तौर पे आज भी जो है ना अदालती फैसले पे बहुत सारे सवाल हैं। एक बदकिस्मती से एक हादसा पेश आया और उस हादसे में आप शहीद हो गई। आपका नाम हमेशा मोहतरम और हमेशा मुकद्दस रहेगा क्योंकि आपने हमेशा ऐवानों के अंदर गरीब की आवाज उठाई। उस कौम में, जिस कौम में एक औरत अपनी आवाज बुलंद नहीं कर सकती, उस मुआशरे में 2 दफा प्राइम मिनिस्टर बनी। मैं उनको ट्रिब्यूट पेश करता हूँ। उनसे सियासी इख्तलाफात हो सकते हैं, उनसे नजरियाती इख्तलाफात हो सकते हैं, लेकिन बतौर प्राइम मिनिस्टर उनके पाकिस्तान के लिए बहुत सारी ग्रां कदर खिदमात हैं जो इंशाल्लाह जब तक पाकिस्तान है तब तक उनकी खिदमात को याद रखा जाएगा। बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त का मियां खुर्रम साहब, आपने कीमती मौका दिया। सलीम सरजनी साहब, क्या मैसेज देंगे? हम दोबारा और कितनी कुर्बानियां देंगे? देखिए, ये इस मुल्क की बहुत बड़ी बदनसीबी है कि पाकिस्तान का सोचने वाले को हमारी इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट और लोकल इस्टेब्लिशमेंट बर्दाश्त नहीं करती। आप कायद आज़म साहब को देख लें, लियाकत अली खान साहब को देख लें, मुनव्वर सरदी साहब को देख लें, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को देख लें और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहबा को देख लें। 34 साल की जदोजहद में 3.5-4 साल मुश्किल से इनको हुकूमत करने के लिए मिली और उनको शहीद कर दिया गया। इनके 2 भाइयों को शहीद कर दिया गया, इनके वालिद साहब को शहीद कर दिया गया और इन तमाम तर इसके बाद आप देख लें, इसके बाद देखें तो जो अवाम का सोचने वाले हैं वो सिर्फ 3.5-4 साल हुकूमत में रहते हैं 34 साल के अंदर, और अवाम का न सोचने वाले 2008 से लेकर आज तक इक़्तिदार में बैठे हुए हैं। तो ये एक बहुत बड़ा अलमिया है क्योंकि इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट ऐसे लोग चाहिए इक़्तिदार में जो पाकिस्तानी अवाम का न सोचे, पाकिस्तानी कौम को दबा के रखे, पाकिस्तानी कौम को उलझा के रखे, ताकि वो कायम पाकिस्तान से लेके आज तक जो हमारी मादियात पीछे से लूट रहे हैं उनके लूट मार का सिलसिला चालू रहे और एक मुस्लिम मुल्क को ताकतवर होने का मौका न मिले। ये ताकतवर करने का ही जुर्म था जुल्फ़िकार अली भुट्टो का कि वो आज जेल के अंदर, ये ताकतवर वो कि वो उनको शहीद किया गया, ये ताकतवर करने का ही जुर्म था मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का कि वो शहीद कर दी गई। ये ताकतवर करने ही का जुर्म था कि आज इमरान खान जो है वो जेल के अंदर बैठा हुआ, क्योंकि ये नहीं चाहते कि ये मुल्क ताकतवर हो, ये नहीं चाहते कि ये मुल्क के अवाम खुशहाल हो, ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान तरक्की करे, क्योंकि ये नहीं चाहते कि पाकिस्तानी अवाम में तालीम फैले और पाकिस्तानी अवाम को अच्छे और बुरे की तमीज हो। 80% लोगों को तालीम से महरूम है। ठीक है, 80% लोग तालीम से महरूम है और ये 20% जो है इनमें से 5% जो है एलिट क्लास और 15% जो है वो बेनिफिशियरी मजे उड़ा रहे और मुल्क का खाना खराब हो रहे हैं और कोई पूछना निहाल नहीं। ठीक है सर, क्या मैसेज देंगे आज के दिन के हवाले से? भाई क्या मैसेज दें, सब कुछ सामने है। बेनज़ीर की भुट्टो की फलसफी विज़न, उनकी जद्दोजहद, सब कुछ सबके सामने आया है। आजकल के सियासतदानों को सबक सीखना चाहिए, बेनज़ीर के फ़लसफ़े को अपनाना चाहिए और इस मुल्क, इस कौम के लिए अपना जमहूरी किरदार अदा करना चाहिए, ना कि अपने मुल्क के ख़िलाफ़ अपने इदारों को निशाना बनाया जाए। इदारे हमसे हैं, इदारों में बैठे हुए लोग भी हमारे ही हैं। आप किसी फ़र्ज से तो आपको इराफ़ हो सकता है, मगर आप मेरी कुताही जो है वो मेरे पूरे घर वालों पे थोप दें, मेरे पूरे कुंबे कबीले के ऊपर थोप दें, तो ये बहुत बड़ी ज़्यादती है। और यही वजह है कि आज की जो सियासत है आज पता नहीं किस डगर पर चली गई है। हमें सोचना चाहिए, आजकल के नौजवानों को भी, इस पाकिस्तान की आवाम को भी, हमारे सियासतदानों को भी, जो आज तड़प रहे हैं ना कि आज के हालात कहाँ जा रहे हैं, ये भाईजान इन्हीं के करे धरे हैं।
عوام تو بیچاری ہر وقت کسی نہ کسی مسیح کی تلاش میں کھڑی ہوتی ہے، مسیح کی تلاش میں کھڑی ہوتی ہے، مسیح کی تلاش میں کھڑی ہوتی ہے۔ ہم نے روٹی، کپڑا اور مکان، میں آپ کے پروگرام نے یہ برملا اظہار کر رہا ہوں، نہ ہمیں روٹی ملی ہے، نہ ہمیں مکان ملا ہے، نہ ہمیں کپڑا ملا ہے، مگر ایک ویژن، ایک سوچ، ایک ڈگر، ایک ملک کے استحکام، مضبوطی کے لیے جو سوچ شہید ذوالفقار علی بھٹو نے دی، اس کی رہنمائی بے نظیر بھٹو نے کی۔ ہم نہیں چاہتے کہ مجھے صرف روٹی ملے، مکان ملے یا مجھے کپڑا پہننے کے لیے ملے، یہ سوچ بے نظیر کی تھی، یہ پیپلز پارٹی کی اس قیادت کی تھی کہ یہ سب کو ملے، پاکستان کے عوام کو ملے۔ یہی وجہ ہے کہ آج پاکستان کے کونے کونے سے اگر ایک ایک چھوٹا بچہ، ایک ایک فرد ہر گھر سے کوئی نکل کے آ رہا ہے تو کوئی ایسی ان کے مد مقابل کوئی قیادت نہیں ہے جو وہ گڑی خدا پاک جو شہیدوں کا قبرستان کہلاتا ہے، اس جیسے ایک ایسا شہر ہے کہ آپ کو آنے جانے بڑی دقت ہوتی ہے بھائی جان، وہ کوئی بین الاقوامی یا کراچی یا لاہور جیسے اسلام آباد جیسا کوئی شہر نہیں ہے۔ اس شہر میں ان شہیدوں کو جا کے ان کی عظمت کو کوئی سلام کرتا ہے تو یہ ان کی محبت، ان کی جمہوریت کو جہد ہے جو انہوں نے عوام کو دی ہے۔ آگے اور پھر جو 2007 کے بعد کے بچے ہیں، جو جوان ہیں، ان کو بتائیں کہ بے نظیر کیسی تھی۔ بے نظیر ایسی تھی کہ جب 2007 میں منی مارشل لاء تھا تب بھی بے نظیر صاحبہ نے وطن آنے کے لیے کہا۔ بے نظیر ایسی تھی کہ اس ملک میں 12 مئی لگ چکا تھا، قتل و غارت تھی، طالبانائزیشن تھی، تب بھی بے نظیر نے کہا میں وطن واپس آؤں گی۔ بے نظیر ایسی تھی کہ آپ کو کہا گیا کہ ہم بکری کی طرح ذبح کر دیں گے تمہیں، آپ آ کے دکھائیں۔ بے نظیر نے کہا میں آؤں گی اور اس عام آدمی کے حقوق کے لیے جدوجہد کروں گی، اور آپ آئیں۔ بے نظیر ایسی تھی کہ انہوں نے مظلوم ہاری کسانوں کی خواتین کو لیڈی ہیلتھ ورکر پروگرام دیا، انہوں نے خواتین کی آواز کو ایوانوں تک پہنچایا، انہوں نے فرسٹ وومن بینک دی، پی ٹی سی ایل کا قیام دیا، بہت کچھ آپ کے ادوار میں ہوا۔ بدقسمتی کے ساتھ آپ کو کبھی بھی 5 سال پورے نہ کرنے دیے گئے، 1.5-2 سال بعد آپ کی حکومت کو سازشوں کے تحت گرایا گیا، اور پھر بالآخر تیسری بار جب وہ طویل جلاوطنی کے بعد وطن واپس آئیں تو بھی آپ کا بموں اور گولیوں سے استقبال کیا گیا۔ لیکن پھر وہ بیٹھی نہیں، وہ بھٹو کی بیٹی لڑتے لڑتے جام شہادت نوش کر گئیں، سیاسی اپنے جلسوں میں کہتی رہیں کہ ہم پاکستان کا جھنڈا سوات میں بھی لہرائیں گے، ہم ان طالبان، ان دہشت گردوں کا مقابلہ کریں گے۔ اور پھر شاید دشمنوں نے دیکھ لیا کہ یہ بے نظیر صاحبہ ان کی آنکھ میں چبھ رہی تھی، آپ کو راستے سے ہٹایا گیا۔ لیکن آپ کی فلسفی، آپ کی سیاست آج بھی زندہ ہے۔ آپ نے جوان گبرو بھائی بھی کھو دیے، آپ کے خاوند آج صدر مملکت ہیں، وہ بھی 12 سال بغیر کسی جرم کے جیلوں میں رہے۔ تو ایک بڑی طویل جدوجہد ہے بے نظیر صاحبہ کی، ہم نے آج ان کو چھوٹا سا ٹریبیوٹ دیا، اور یہ بالکل بجا سینٹینس آپ پر سوٹ کرتا ہے کہ آج بھی اگر پارلیمنٹ میں لیجسلیشن ہو رہی ہے، آج بھی ملک میں جمہوریت پھل پھول رہی ہے، تو یہ کریڈٹ محترمہ بے نظیر بھٹو کو جاتا ہے۔ تو بے نظیر صاحبہ، یہ جمہوریت تم سے ہے، یہ ملک تم سے ہے۔ مجھے ساجد حسین کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔